अच्छा, तो आप तो इंतजार करते होंगे कि कब भैंसें गोबर निकालें और हम ले जाएं नहीं, जो देखें पकती हैं, नाई पकाते हैं, उधर भी इस्तेमाल होती है, घर में ही होती है, भट्ठों पर होती है। खुद भी कमा रहे हैं और आगे भी लोगों को 5-6 बंदे उनका रोजगार है। उसके अलावा जो ट्राली पर गोबर आती है वो 3-4 हज़ार रुपये उनका खर्चा है, उनको ही पैसे देते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, नया पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपका मेज़बान इरफान हैदर कामा। नाजरीन, इस वक्त हम मौजूद हैं झंग बखा रोड नया बाईपास के साथ एक ऐसी फैक्ट्री में मौजूद हैं जहां गोबर से लकड़ी बनाई जा रही है। गोबर से लकड़ी बनाए जाने वाला ये झंग का और पाकिस्तान का सबसे पहला कारखाना है। गोबर से लकड़ी कैसे बनाई जाती है, रोज़ाना कितना गोबर इस्तेमाल होता है, इससे कितने पैसे कमाए जा सकते हैं, इस पे कितना खर्चा आता है, आज इस वीडियो में हम आपको सब कुछ बताएंगे। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि इस मशीन में जो गोबर इस्तेमाल होता है वो ताज़ा गोबर इस्तेमाल होता है या जो 1-2 दिन पुराना वो इस्तेमाल होता है? 1-2 दिन ਜਿਹੜਾ ਪੁਰਾਣਾ ਨਾ ਉਹ ਵੀ ਚੱਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਹਫਤੇ ਦਾ ਪੁਰਾਣਾ ਵੀ ਚੱਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। वैसे ਜਿਹੜਾ ਬਿਹਤਰ ਹੈ ਨਾ ਡੰਡਾ ਬਣਨਾ ਉਹ ਤਾਜ਼ਾ गोबर ਦਾ ज़्यादा अच्छा बनता है। ताज़ा गोबर का अच्छा बनता है। हाँ। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि आपको ये आइडिया कहाँ से आया, आपने ये कहाँ से सीखा है कि गोबर से भी लकड़ी बनाई जा सकती है? बस मैंने YouTube चैनल से ये देखा है। पहले एक वीडियो की हो रही है, नेट पे आ रही है, ਉੱਥੋਂ ਚੈੱਕ ਕੀਤਾ ਹੀ ਗੁਜਰਾਂ ਵਾਲੇ ਤੋਂ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਮਸ਼ੀਨ ਲਈਏ ਤੇ ਉੱਥੋਂ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਆਈਡੀਆ ਹੋਇਆ। ਅਸੀਂ 1 ਮਹੀਨਾ ਪਹਿਲੇ ਚਲਾਈ ਜੰਗ 'ਚ, ਉੱਥੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜਗ੍ਹਾ ਥੋੜੀ ਆਈ, ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਪੂਰਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਮੁੜੇ ਖੁੱਲੀ ਜਗ੍ਹਾ ਸੀ ਇੱਥੇ ਲੈਂਦੀ। अच्छा, आप कुछ पढ़े लिखे भी हैं, कोई तालीम हासिल? बस 2-3 जमाता बिना शां लिखण वाली गल है। अच्छा, फिर भी आपने YouTube से ये आइडिया ले ली? जी लिया। काफ़ी लोग ऐसे हैं जो पढ़ लिख के आज भी वेले घूम रहे होते हैं जी हाँ। लेकिन आप सिर्फ 2 क्लासें पढ़े हुए हैं और आपने एक अच्छा आइडिया लिया। जी हाँ, और इससे फ़ायदा भाई, अगर कोई गारे फर्ज किया 3-4 बंदे ना, यानी कि मियाँ बीवी 3-4 बच्चे ने, अगर वो भी ये मशीन ला लेवे उन्होंने दा रोज़गार जड़ा है ना महीने का 40-50 हज़ार वो आराम नाल कमा सकते हैं। अच्छा, मैं ये देख रहा था ये जो बच्चे हैं ये आपके बेटे हैं या आपने वैसे रखे हुए? नहीं, वैसे रखे हुए जो काम के लिए 300 रुपये दिहाड़ी छोटे बच्चों को देते हैं। अच्छा, उससे बड़े जो 400-500 इस तरह मतलब खुद भी कमा रहे हैं और आगे भी लोगों को 5-6 बंदे उनका रोज़गार है। उसके अलावा जो ट्राली पर गोबर आती है वो 3-4 हज़ार रुपये उनका खर्चा है, उनको ही पैसे देते हैं। तो उसके अलावा जो इसका टोटल खर्चा है ना, अगर सुबह तो शाम तक चलाया जाए ना तो 3-4 हज़ार रुपया लेबर शेबर खर्चा कट के बच जाता है, बच जाता है। दूई गल ये भी इसकी वजह तो आलूदगी का इस जलावन आलूदगी का कोई मसला ही नहीं है, बाकी चीज़ों तो आलूदगी पैदा होती है। उसके अलावा दरख्तों की कटाई रोक सकती है, अगर सारे लोगों का रुझान हो ना तो दरख्तों की कटाई जी रोक सकती है। ठीक है सर, मुझे बताइएगा कि ये जो मशीन है इसकी मालियत कितनी है? 45,000 रुपये दी है। अच्छा, 45,000। और इसमें जो गोबर आप इस्तेमाल करते हैं वो रोज़ाना कितने इस्तेमाल करते हैं? काम करन तो मशीन तो तकरीबन कोई 200-250 मन जड़ा ना गोबर इस्तेमाल किया जा सकता है, अगर काम करी वे ज़्यादा था। तो कई लोग ना काम करें तो फिर तो ना करने वाले 8 घंटे काम करी वे ना तकरीबन 2500 डंडा निकलता है, और 2 फुट का डंडा से काट रहे हैं। अच्छा, मुझे ये बताएगा ये आपको ख्याल कैसे आया कि गोबर से भी लकड़ी बनाई जा सकती? ख्याल मैंने YouTube चैनल देखे हैं। अच्छा, उत्थों मैंने पता चलिया। तो वैसे भाई लोग जेड़े हिंदू कर रहे ने थापियां अगे थपेंदे देहात गोबर से था ते वो इस्तेमाल होंदी। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸੁਰਾਖ ਹੈ 6 ਇੰਚੀ ਦਾ ਅਦਵਾ 670 ਦਾ, ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਇਹਦੀ ਜਲਾਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਬੋਈ ਇस्तेमाल कर रहे हैं, बाकी लकड़ का चूरा ही इस्तेमाल कर रहे हैं। अच्छा, ये जो गोबर आप लेते हैं तो फिर कहीं से परचेज करते हैं या अपने जानवर रखे हुए हैं? परचेज ही करते हैं और अपने जानवर हैं उधर से लेते हैं। अच्छा, तो आप तो इंतज़ार करते होंगे कि कब भैंसें गोबर निकालें और हम ले जाएं और लकड़ी बनाएं? इस तरह नहीं, आप देख रहे हैं तो आपके सामने पड़ी है। हम रक्षा लगाए हुए अपना रक्षा है लोगों के जो जानवर हैं जिधर जिधर। तो फिर वो आपसे पैसे लेते हैं? नहीं, फ्री मिल जाती है। लोग बाहर सड़क तक काट रखते हैं, उन्होंने असी अंदरों गिराज च चा लेने, उन्होंने फायदा है। अच्छा,
تو ان کو یہ خیال نہیں آ رہا کہ وہ بھائی لکڑی بنا رہا ہے تو ہم بھی اس کا کہیں استعمال کریں، حالانکہ یہ کھاد کے طور پہ بھی استعمال ہو سکتا ہے، اس سے گوبر گیس بھی بنتا ہے۔ ہاں ذمہ داری کے طور پہ استعمال ہو رہا ہے، دیہات چ نہیں ملتی، لیکن شہر چ انہاں دی واسطے تے پرابلم ہے بھائی، شہروں حکومتاں دی بھی آلودگی مسئلہ بنتا ہے، گٹراں دے سجے تو آنے بھی فوری کوئی چاہ لے جاوے۔ اچھا یہ جو لکڑی بنائے جا رہے ہیں اس کی ہیٹ اور جو دوسری لکڑیاں اس میں کتنے فرق ہوگا؟ ویسے میں کوئی سائنس تو نہیں اس بارے میں جانتا، لیکن اس کی جو آگ ہے نا وہ دوسری لکڑی سے اچھی بنتی ہے۔ اچھا دوسروں سے اچھی بنتی اچھی جلتی ہے۔ اچھا پھر یہ آپ کس طرح من بیچتے ہیں، ایک من کس طرح بیچتے ایسی ہیں؟ 320 30 یہاں سے اٹھا کے اور جو دوسری لکڑی ہے اس کے ریٹ کا اس پتہ ہے؟ کا جو خشک لکڑی ہے وہ 600 روپے نو ہے، 700 روپے نو ہے، کم از کم جو عام لکڑی ہے نا 500 تو کم کوئی بھی نہیں ہے۔ اچھا یہ اس کا استعمال کہاں کہاں پہ ہے؟ اس کے استعمال تو جو دیگیں پکتی ہیں، نائی پکاتے ہیں، ادھر بھی استعمال ہوتی ہے، گھر میں ہی ہوتی ہے، بٹھوں پر ہوتی ہے۔ ویسے لوگوں کا رجحان ابھی نہیں ہے، آہستہ آہستہ جدوں لوگوں نے لگ جانا ہے، درختوں کی کٹائی روک جانی ہے، آلودگی کا جڑا مسئلہ آ رہا ہے، اگر سارے بندے انہوں استعمال کریں تو لکڑی کٹی بھی نہیں روک جائے۔ اچھا اس سے پھر یہ بھی فائدہ ہوگا کہ آلودگی بھی کم پیدا ہوتی کم پیدا ہوگی، اس کی کوئی آلودگی نہیں، دھواں وغیرہ ہوتا ہے؟ کوئی چیز ہی نہیں ہوتی۔ اچھا یہ لکڑی ہم اس کو آگ کے طور پہ استعمال کر سکتے ہیں، تو کبھی لڑائی کے طور پہ بھی استعمال کر سکتے ہیں؟ نہیں، لڑائی کے طور پر استعمال نہیں، کیونکہ لڑائی اس سے کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ اچھا اس سے کچھ نہیں ہوگا؟ کچھ نہیں ہو سکتا۔ اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ خشک کتنے دنوں میں ہوتی ہیں، اور آج آپ جیسے دیکھ رہے ہیں کہ بارش آ رہی ہے تو بارش میں یہ پھر تو نقصان نہیں اللہ ہوتا؟ کی نہیں، کوئی نقصان نہیں، اللہ کی رحمت کا کوئی نقصان نہیں ہوتا۔ اچھا بارش آتی جاتی رہتی ہے، اگر بارش نہ آوے پھر دو تر دن چاہیے، یعنی کہ خشک تو روزانہ کتنی ایک بنا لیتے ہیں؟ اسی تقریباً جڑی خشک مال ہے نا 30-40 من ہو جاتا ہے سارا۔ اچھا اس بارش سے کوئی فرق نہیں پڑے کوئی گا؟ مسئلہ نہیں ہے، اللہ کی رحمت ہے، اس کا آنے کا کوئی تو کتنے ایک روزانہ کا کما لیتے ہیں یا منتھلی کتنے کما لیتے ہیں؟ کیونکہ صحیح 2-3 ہزار روپیہ اگر ٹوٹل لیبر کاسٹ نکال کے خرچے مرچے نکال کے نا تو 3-4 تو روزانہ کام کتنے گھنٹے کرتے ہیں آپ؟ 9-10 بجے شروع کرتے ہیں، 4-5 بجے 4-5 بجے؟ دن کو 1-2 گھنٹے ریسٹ۔ اچھا جو موٹر آپ نے لگائی ہے اس مشین کے ساتھ ایک وہ موٹر single لگے، وہ phase کتنا ہے۔ سنگل فیز ہے؟ ہاں 3 فیز اسی 3 HP موٹر استعمال کر رہے ہیں، ویسے 2 HP ہو جاتی ہے استعمال۔ تو اس کا کتنے بل آ جاتا ہے؟ اس کا بل ایک مہینہ اگر لگاتار 7-8 گھنٹے کام کیتا جائے 6-7 ہزار روپے کے آئے گا۔ جی بہت شکریہ، ہمارے ساتھ موجود تھے کیا نام ہے؟ ذوالفقار جی بہت شکریہ، ہمارے ساتھ موجود تھے ذوالفقار صاحب، اور انہوں نے بتایا کہ کیسے گوبر سے لکڑی بنائی جاتی ہیں اور ان کو کہاں کہاں پہ استعمال کیا جاتا ہے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عرفان حیدر کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔